बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह वला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। सईद इजाज़ गिलानी साहब, राय मंजूर नासिर साहब, अब्दुल रज़ाक साहब, सुमेरा मलिक मेरी बहन, डॉक्टर फ़ज़ीलत बानो साहिबा, शेख ताहिर अंजुम साहब, तमाम ख़वातीनो हज़रात, अस्सलामु अलैकुम। देखिए जी, बहुत सी बातें हुई, बहुत सी बातें हुई भी कर ली होंगी। इल्म, रिज़्क़ और इज़्ज़त बांटने से तीनों चीज़ें वापस आती हैं और हमें तीनों चीज़ों को बांटना चाहिए। धोखा बहुत समझदार होता है। धोखा इतना समझदार होता है कि जब हम किसी को धोखा दे रहे होते हैं तो वो हम किसी को धोखा दे नहीं दे रहे होते, हम अपने आप को धोखा दे रहे होते हैं। बिल्कुल सही। और वो इतना समझदार है कि वो वापस आता है, आप ही के पास वापस आता है। तो हमें धोखा देने से बचना चाहिए। हम हमारे जो ज़वाल का सबसे बड़ा वजह है वो ये है कि हम सकाफ़त, समाज, तहज़ीब, अपने मज़हब से बहुत दूर हो गए हैं। हम ये कि हम अल्लाह को तो मानते हैं पर अल्लाह की हम नहीं मानते, और हम कोशिश भी नहीं करते उसको मानने की, क्योंकि हम कोशिश करते हैं कि हम यूरोप को फॉलो करें, हम कोशिश करते हैं हम अमेरिका को फॉलो करें। मैं जो अगर आज यहाँ पर हूँ तो अपने पेरेंट्स की वजह से हूँ, और इसमें बहुत बड़ा हाथ मेरी वालिदा का है, इसमें बहुत बड़ा हाथ मेरी दादी की दुआओं का है। 2015 में मेरा दोस्त मेरे ऑफिस आया, उसने कहा काशी भाई मैं अपनी बेगम के साथ उम्रा करने जा रहा हूँ, भाभी का पासपोर्ट दे जल्दी से, बस हम जा रहे हैं। मेरे घर पैगाम आ गया। वाह। मैंने अपनी बेगम को फ़ोन किया, मैंने कहा कि आप तैयारी करो, हम उम्रे पे जा रहे हैं। अच्छा, उसने कहा मैंने 2 उम्रे कर ली, अब मैंने हज करना है। मैं कहा हज का पैगाम भी मेरे घर आएगा? कहती है नहीं आएगा। हज के लिए तो इतनी लंबी लंबी लाइनें, जाना पड़ता है, साल साल 2-2 साल। मैं कहा इंशाल्लाह हज का पैगाम भी मेरे घर पे आएगा। अच्छा जी, बहुत आप अच्छा। अपना अपना मामला है, हाँ जी, तवक्कल का क्या मामला बात। है, उसके साथ मामला है। बहुत खूब। 2015 में मेरे भाई ने अपने और अपनी बेगम के लिए अप्लाई किया हज के लिए, और उसने जब अप्लाई किया तो बिल्कुल एंड हो गया था, और जिस भी ट्रैवलिंग एजेंट से कहा तो उसने कहा सिद्दीक भाई अब तो क्लोज़ हो गया, आप अगले साल अब अप्लाई करना 2016 में। अल्लाह ताला के सदके जाऊं, जब 16 में उसने टेलीफोन किया मेरे भाई को तो उसने कहा मैं नहीं जा रहा, काशिफ भाई और भाभी जा रहे हैं। वाह वाह वाह। उसने वाह कंफर्मेशन पहले की और मुझे फ़ोन किया कि काशिफ भाई तैयारी करें, आप और भाभी हज पे जा रहे हैं। वाह। तो ये देखें, हम दरअसल हम वेयर वी लैक, हम तवक्कल पे लैक करते हैं। हम उसको अपनी मर्जी से चलाना चाहते हैं, उसकी मर्जी से चलिए, खुदारा उसकी हम्म। मर्जी से चलिए। हम्म। आप जब जब हो सकता है हम जो चीज़ उससे मांग रहे होते हैं वो हमारे हक में बेहतर ना हो, वो बेहतर जानता है कि उसने कब देना है, कैसे देना है और क्यों देना है। ये भी हो सकता है वो देना ही ना चाहता हो, हमारे लिए वो बेहतर ही ना हो। तो इट इज़ वेरी इम्पॉर्टेंट कि हमें अल्लाह ताला से दोस्ती करनी चाहिए और उस पे सब कुछ छोड़ देना चाहिए। मैं आखिर में कंक्लूड इस तरफ करने की तरफ जाऊंगा, जो मैंने माँ की पहले बात सुनाई। तो जी एक ऐसे एसेट हैं वालिदैन के, प्लीज़ टेक केयर ऑफ देम। यहाँ छोटे छोटे बच्चे भी बैठे हैं, बच्चे बैठे हैं, बच्चियाँ बैठी हैं। प्लीज़ अपने वालिदैन की कदर उनकी ज़िंदगी में करिए, उनके जाने के बाद उनकी कदर ना करिए। रोना है तो उनकी ज़िंदगी में सामने बैठिए। चले तो सारे ने जाना है, ओहो। ਤੇ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਰੋਣ ਕੋਲੋਂ बेहतर है कि उनकी खिदमत करें और उनका ध्यान रखें। ये एक ऐसा एसेट है कि ये वापस भी नहीं आता, मिलता भी नहीं है। इनकी कदर करें। और मेरे अब्बा नॉर्मली एक और बात कहते हैं, माशाल्लाह मेरे वालिदैन हयात हैं अल्हम्दुलिल्लाह। मेरे अब्बा कहते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह। वालिदैन मर के भी नहीं मरते, वाह। वो तो अल्लाह के पास चले जाते हैं और वो अल्लाह के ज़्यादा नज़दीक हो जाते हैं। तो जब फंसो तो उनको ज़रूर याद करो कि आप अल्लाह के ज़्यादा नज़दीक हैं। आप अल्लाह से दुआ वाह करिए कि मेरी ये मसला हल हो जाए, मेरी ये मुश्किल हल हो जाए, मेरे लिए वाह आसानियाँ वाह हो जाएं। वाह। लेकिन बच्चों और बच्चियों, जो जो जिनके पेरेंट्स हयात हैं, प्लीज़ अपने पेरेंट्स की कदर करें। पहले पेरेंट्स आते हैं, उसके बाद हकूक़ आते हैं, बीवी पेरेंट्स के बाद आती है, मियाँ पेरेंट्स के बाद आता है, बच्चे पेरेंट्स के बाद आते हैं। अपने पेरेंट्स पे, बीवी, बच्चों, रिश्तेदारों, कारोबार को फ़ौक़ियत ना दीजिए। इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। दूसरी बात
کینسر ہم یہاں بہت زیادہ ہوتا جا رہا ہے. میری خواتین سے بھی ریکویسٹ ہے کہ پلیز ٹیک کیئر آف یور سیلفس. اپنے آپ کو آپ پلیز ایگزامن کریے. ہمارا جتنا کینسر بریسٹ کینسر بڑھتا جا رہا ہے، اور یہ صرف خواتین میں نہیں ہوتا، یہ مردوں میں بھی ہوتا ہے. یہ شاید بہت سے مردوں کو نہیں پتا ہوگا. تو پلیز ٹیک کیئر آف یور سیلفس. میں تمام سے ریکویسٹ یہ کرتا ہوں کہ آپ کا بچہ زیادہ کھاتا ہے، زیادہ سوتا ہے، زیادہ پیتا ہے، زیادہ پڑھتا ہے، پلیز کنسلٹ اے ڈاکٹر. ایک نارمیلٹی ہوتی ہے، ایک ایب نارمیلٹی ہوتی ہے. جہاں پر ایب نارمیلٹی آئے کنسلٹ اے ڈاکٹر. اور ڈاکٹر کو کنسلٹ کرنا بالکل کوئی غلط بات نہیں ہے. یہ غلط بات ہے کہ بچہ پاگل ہو گیا، ڈپریس ہو گیا. نو، کنسلٹ اے سائیکیٹرسٹ. اس کو کنسلٹ کریں کہ میرا بچہ زیادہ پڑھ رہا ہے. اس کو اصولی طور پہ نہیں زیادہ پڑھنا چاہیے، یہ کھیلتا نہیں ہے، یہ سوتا زیادہ ہے، کم سوتا ہے. کوئی بھی اب نارمیلٹی کسی وقت میں بھی آئی ہے تو ڈو کنسلٹ اے ڈاکٹر. اٹ از ویری امپورٹنٹ. میں لاہور چیمبر کے متعلق ضرور بتانا چاہوں گا جی کہ ہمارے جو ممبرز ہیں ہم نے ان کے لیے مختلف ایم او یوز سائن کیے ہیں، ہیلتھ سے ریلیٹڈ بھی، ایجوکیشن سے ریلیٹڈ بھی، اور بہت اچھی جو یونیورسٹیز ہیں، بہت اچھے اسکولس ہیں، بہت اچھے ایجوکیشنل ہیلتھ انسٹیٹیوٹس ہیں، جس میں فاطمہ میموریل، ایور کیئر، النور ڈائگنوسٹکس، شالامار ہاسپٹل، عمر ہاسپٹل. ان تمام ہاسپٹلس اور انسٹیٹیوٹس میں ہمارے ممبرس کے لیے ڈسکاؤنٹس ہیں. جو ہمارے ممبرز ہیں، ہمارا ون ونڈو آپریشن کے تحت نیچے پاسپورٹ بھی ہے، نادرا بھی ہے، ایکسائز بھی ہے، ہمارا پولیس مرکز بھی ہے، ہمارے اور بھی گورنمنٹ کے ڈپارٹمنٹس ہیں. میں اپنے لوگوں سے یہ کہتا ہوں کہ اگر آپ کاروبار کر رہے ہیں، آپ میرے ممبر ہیں، آپ میرے ممبر نہیں ہیں، جسٹ کم ٹو لاہور چیمبر. مجھے ملنے کے لیے آپ کو وزٹنگ کارڈ نہیں بھیجنا، آپ کو ٹائم نہیں لینا، آپ کو دروازہ نوک نہیں کرنا. میرا دروازہ سی تھرو ہے. جسٹ واک ان. مجھے ملنے کے لیے آپ کو ٹائم لینے کی ضرورت نہیں ہے. اور یہ بہت ضروری ہے. ہم بہت سے یہاں پر دوست احباب جو بیٹھے ہیں وہ ضرور بزنس کر رہے ہوں گے. میری یہ بھی ریکویسٹ ہے کہ ڈاکومنٹیشن از ویری امپورٹنٹ. اپنی انکم ٹیکس کی ریٹرنس کو فائل کریے. اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ بہت سی مشکلات ہیں. آپ ٹیکس نیٹ کے اندر آتے ہیں تو آپ کے لیے مسائل زیادہ پیدا ہوتے ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اگر آپ ٹیکس نیٹ کے اندر نہیں آتے تو اس سے زیادہ مسائل پیدا ہوتے ہیں. تو پلیز کنسلٹ، ہیو اے گڈ لائر، ہیو اے گڈ چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ. اپنی ڈاکومنٹیشن کریے، اپنے ٹیکس کے معاملات کو ٹھیک کریے، کیونکہ اب جو وقت ہمارا گزر گیا ہے، ہمارے آنے والے بچوں کا فیوچر نہیں گزرے گا. جو چیز آپ نے ڈکلیئر نہیں کی وہ اسٹیٹ کی ہے، وہ آپ کی نہیں ہے. میں انہی الفاظ کے ساتھ، اور نیچر پہ واپس آنا ہے. نیچر پہ واپس آئیں گے. ہم نیچر کا انتقام بہت برا ہوتا ہے، اور نیچر ہم سے انتقام لے رہی ہے، وہ کسی صورت میں بھی ہو. جب ہم نیچر کو چھیڑیں گے، جب ہم نیچر کو چیلنج کریں گے تو نیچر ریئیکٹ کرے گی، اور نیچر کا ریئیکشن بہت برا ہے. واپس آئیے اپنی. دیکھیں جو مجھے ابھی بات کر رہے تھے، سنت اور قرآن یہ کہتا ہے کہ فجر کے بعد اپنے رزق کی تلاش میں نکل جاؤ. تو ہم تو نکلتے ہی 12 بجے ہیں. تو جب ہم اللہ اور اس کے رسول کے خلاف جائیں گے تو پھر ہم یہ کہیں گے کہ ہم آپ کے خلاف ہیں، پر آپ ہمارے کاروبار میں برکت ڈال دیں. جب اللہ اور رسول یہ کہتا ہے کہ سود سے میری جنگ، سود سے اللہ اور اس کے رسول کی جنگ ہے. بڑے سخت الفاظ ہیں، قرآن کے الفاظ ہیں. تو اور ہم سود پہ کام کرتے ہیں، اور ہم پھر کہتے ہیں کہ مولا ہم نے سود پہ کام بھی کرنا ہے پر میرے رزق میں برکت ڈال دے. نہیں ڈلے گی، نہیں ہو سکتی. تو وی ہیو ٹو کریکٹ اوور سیلفز. واپس آئیے. ہمارے پاس 1400 سال. میں تو کہتا ہوں تھوڑا تھوڑا بھی آپ واپس آنا شروع ہو جائیں. اور اس کی مثال میں یہ دیتا ہوں، 5 وقت کی نماز بہت ضروری ہے، پر کم از کم ایک تو شروع کرو. نہ پڑھنے سے بہتر ہے 1 2 3 4 5. تو جی اگر ہم واپس آئیں، اللہ تعالیٰ کی مدد مانگے، اللہ تعالیٰ ہمیں آپ کو اپنے حفظ و مان میں رکھے.